एंड वेरी वार्म वेलकम। दिस इज डॉक्टर गुलाइशा भट्टी। आज हम बात करने वाले हैं ईरान के ऊपर जो फिर से सैंक्शंस लगी हैं और उसके रिएक्शन में ईरान ने अपने एम्बेसडर्स यूके, फ्रांस और जर्मनी से वापस बुला लिए हैं। अब ये जो सैंक्शंस यूनाइटेड नेशंस ने लगाई हैं, ये एक डेकेड के बाद ये फर्स्ट टाइम वो सैंक्शंस हैं जो कि बहुत सीवियरली ईरान को हिट की हैं। बल्कि रिस्ट्रिक्शन जो ग्लोबल आई हैं उससे हम ये भी देखेंगे कि इसके कॉन्सिक्वेंसेज क्या होंगे। फॉर मी इट्स गोइंग टू बी रियली स्वेयर, और इफ यू आस्क मी दैट, एंड देन ईरान का इसमें क्या रिएक्शन होगा हम इसको भी जरूर देखेंगे। सो लेकिन हमने साथ ही साथ ये भी देखने कि ट्रिगर क्या है, क्यों ये सैंक्शंस लगाई जा रही हैं। ऑल्दो के हमने देखा कि सिंस 2015 ये सैंक्शन जो है वो लिफ्ट कर ली गई थी। अब वो जो सो कॉल्ड E3 कंट्रीज हैं, E3 कंट्रीज में ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी आता है, उन्होंने एक्टिवेट किया एक मैकेनिज्म यूनाइटेड नेशंस में। और उन्होंने क्या किया कि यूनाइटेड नेशंस की जो रीइंस्टेट की हैं सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस जो कि 2015 से बिकॉज ऑफ द न्यूक्लियर डील वो सस्पेंड हो चुकी थी। अब वो ये कहते हैं, एक्यूज करते हैं वो ईरान को कि ईरान जो है बेसिकली उसने फुली जो डिस्क्लोज नहीं किया अपनी न्यूक्लियर एक्टिविटी को, और साथ ही साथ उसका जो रिटेलिएटरी मेजर्स नहीं है ईरान की, स्पेशली यूएस और इजराइल की जो एयर स्ट्राइक्स ईरान पे हुई थी 12 डेज की इन जून, तो वो कहते हैं कि उसके बाद क्लैरिटी नहीं है हमें और आप डिस्क्लोज भी नहीं कर रहे। ईरान ये कहता है कि देखिए मोर देन 1000 पीपल दे हैव बीन किल्ड इन दैट पीरियड, और आपकी तरफ से कोई कंडेमनेशन नहीं आई, और आपने जिस तरह से अटैक किया आपने उस पर भी किसी तरह के कंडेमनेशन शो नहीं की, ना इसराइल को आपने रिस्पॉन्सिबल ठहराया। तो ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं। अब यहाँ पर ईरान के जो एलाई फ्रेंडली स्टेट्स है जिसमें रशिया और चाइना आता है, वो इसको क्यों स्टॉप नहीं कर सके, आपके ज़हन में सवाल आ रहा होगा। वो इसलिए नहीं कर सके बिकॉज उन्होंने ट्राई तो किया था कि डिले कर दे सैंक्शंस को, और इसमें 4 कंट्रीज ने सिर्फ उनका साथ दिया जो उन्होंने ड्राफ्ट रेजोल्यूशन बनाई थी। सो इससे ये बात तो नजर आ गई कि जो स्नैपबैक जो है वो सैंक्शंस का उसको रोक नहीं सके, और यूनाइटेड नेशंस की जो प्रीवियस जितनी भी सैंक्शंस थी वो दे आर बैक इन फोर्स। एंड अब इन सैक्शन से ईरान को क्या नुकसान हो सकता है, वो टारगेट उन्होंने किया बेसिकली ईरान की न्यूक्लियर प्रोग्राम के, उसकी मिलिट्री इंडस्ट्री को, उसके बैंकिंग एंड शिपिंग एंड ट्रेड इंफ्रास्ट्रक्चर को। अब एक और भी इसमें सिनेरियो वो ये है कि वो सारे मुल्क या वो कंपनीज जो कि उसके साथ काम करेंगी ईरान के साथ, वो भी इन किसी भी इन सेक्टर्स में जो अभी मैंने आपको बताए हैं, तो वो भी इंटरनेशनल पेनल्टीज को भी फेस करेंगी, और वो भी उनके लिए भी प्रॉब्लम होगी। सो इसका इम्पैक्ट जो है वो ऑलरेडी हमें नज़र भी आ रहा है, क्योंकि ईरान का जो रियाल है, ईरानियन करेंसी जो है, उसने ऑल टाइम हिट किया है लोएस्ट, और उसकी ट्रेडिंग जो है वो अराउंड कोई 1.1 मिलियन पर US डॉलर रही है तेहरान के ऊपर मार्केट के अंदर, जो कि इट्स सैड न्यूज़ एक्चुअली, बिकॉज प्रेशराइज करना एक स्टेट को एंड बाइसनेस तो है इसके अंदर। इट्स समहाउ जब हम इसको देखते हैं कि ईरान की न्यूक्लियर एक्टिविटीज़ पे इसका क्या इफेक्ट होगा, तो जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है वो कहती है कि हम इंस्पेक्शंस को रिज्यूम करेंगे, लेकिन ईरान जो है वो ये पूछता है, उसके सवालात ये हैं कि क्या आप वो जो जितनी भी डैमेज साइट्स हैं जिसको US और इजराइल ने स्ट्राइक किया था, क्या आप उसको भी इंक्लूड करेंगे, जो जून में उन्होंने स्ट्राइक किया था जिन साइट्स के ऊपर। और दूसरा वो ये कहते हैं कि आपने पहले, हमें शक क्या है कि आपने पहले भी डिस्क्लोज किए हैं हमारी जो न्यूक्लियर सीक्रेट्स हैं जब आप इन्वेस्टिगेशन के लिए, इंस्पेक्शन के लिए आए थे। इसी तरह जो ईरान के न्यूक्लियर चीफ है मोहम्मद इस्लामी जो है, वो यूनाइटेड नेशंस को रिफ्यूज किया उन्होंने कि आपने क्योंकि स्ट्राइक्स की, जब आपने स्ट्राइक्स को भी कंडेम नहीं किया, आपने लोगों के मरने को भी कंडेम नहीं किया, तब आप हमसे और क्या चाहते हैं। सो ईरानी लीडरशिप जो है वो कहती है कि देखें जो ईरानी न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो हमें फ्रेम किया जा रहा है बेसिकली हमारी नेशनल सॉवरेनिटी को टारगेट करने के लिए, हमारी गवर्नमेंट और नेशनल सॉवरेनिटी को टारगेट करने के लिए किया जा रहा है। और इसी तरह जो प्रेसिडेंट है ईरान के, उनका भी यही कंसर्न, उन्होंने अपनी स्पीच में इसको मेंशन भी किया है। तो अब सवाल फिर यहाँ पर आता है कि ईरान जो है वो क्या करेगा, क्या वो कॉम्प्रोमाइज करेगा या वो इसको रिटेलिएट करेगा। अब ईरानी प्रेसिडेंट तो ये कहते हैं कि हमारा जो गोल है ना वो ये है कि हम इस पे रिएक्शन शो करेंगे, बिकॉज जो आपने सैंक्शंस लगाई हैं बेसिकली आप इसको इसलिए नहीं लगा रहे कि ये न्यूक्लियर कंसर्न्स हैं, बल्कि वो आप हमारे पॉलिटिकल सिस्टम को हिट करना चाहते हैं। सो तेहरान का पर्सपेक्टिव ये है कि कोई भी डील जो है ना आप इनके साथ जो की जाएगी वो मीनिंगलेस है।
اور اس میں صرف ہم کیونکہ جو یہ جتنی بھی پاورز ہیں ان کے اسٹریٹجک گولز ہیں جن کو وہ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں سینکشنز لگا کے. اور پھر اس کے بعد اکنامک کانسیکوینسز تو آبویسلی اس کے اندر بہت زیادہ ہیں، جیسے ٹریڈ اینڈ یو نو دا بینکنگ اینڈ شپنگ نیٹ ورک اینڈ آل دیٹ. ساتھ ہی ساتھ امپورٹ ایکسپورٹ بھی آبویسلی افیکٹ ہوگی. انفلیشن اور کرنسی ڈیویلیویشن ہم نے آلریڈی بھی دیکھا کہ پہلے بھی تھی، ابھی اور زیادہ ہو جائے گی. لیکن انفورسمنٹ جو ہے نا ان سینکشنز کو ایکسیپٹ کون کرتا ہے، کون کون سے ملک کرتا ہے، اٹ ویریز فرام کنٹری ٹو کنٹری. فار ایگزامپل چائنا کو دیکھتے ہیں تو چائنا will continue to buy Iranian oil despite all these sanctions because obviously وہ close relations ہیں، economic ties ہیں ایران کے ساتھ چائنا کے، اور انہوں نے ان sanctions کو انہوں نے UN میں اپوز بھی کیا. اور جہاں تک بات یہ آتی ہے گلوبل کو ہم نے دیکھ لیا، لیکن جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنلی چائنا کیسے اس کو رسپانس کرے گا، تو IRGC جو ہے وہ ایمفسس کہتا ہے کہ ایکٹیو اور اسمارٹ ریزسٹنس بہت ضروری ہے ٹو ویسٹرن اینڈ اسرائیلی پریشر. اور ایران کی لیڈرشپ نے بھی اس پہ وارن کیا ہے کہ سینکشن جو ہیں بیسیکلی وہ پریٹیکسٹ ہے ڈی اسٹیبلائزیشن کا ان دا ریجن، بیکاز آپ اس طرح سے آپ ایرانین کہتے ہیں کہ آپ اسرائیلی ایجنڈا پہ کام کر رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ جتنی بھی باقی پاورفل اسٹیٹس ہیں وہ ویک ہو جائیں. سو ایران جو ہے وہ اپنی اس بات کے ساتھ تو انٹیکٹ رہے گا، وہ اس کو سرنڈر نہیں کرے گا. اور ساتھ ہی وہ جو انہوں نے NPT کی جو ٹریٹی سائن کی نا، نیوکلیر نان پرولیفریشن ٹریٹی، وہ انہوں نے اس کو ابینڈن نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انٹرنیشنل کمٹمنٹ ابھی بھی ان کی موجود ہے انٹرنیشنل لاز کے اکارڈنگلی. اور جہاں تک ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا، تو دیکھیں ہم نے دیکھا کہ اسرائیل نے فوراً اس کو بڑا سپورٹ کیا ان سینکشن کو، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ دیکھیں اگر فردر کبھی کوئی ملٹری اسٹرائک کی ضرورت پڑی تو ہم کریں گے ایران پہ، اگر ہم نے دیکھا کہ نیوکلیر پروگرام کو وہ کنٹینیو کر رہے ہیں. سو اٹس اے بگ تھنگ کہ آپ ایک انڈیپینڈنٹ ساورن اسٹیٹ کو آپ اس طرح کے میسج بھیجیں. اور ہم نے ہم نے اسرائیل کا ایک وار مانگری والا فیس دیکھا ہے اس ریجن کے اندر. سو ایران جو ہے وہ اس کو آبویسلی کاؤنٹر بھی کرے گا اور اپنا ریئیکشن بھی شو کرے گا، جو کہ اس کے ساورینٹی کو رسپیکٹ کرنے کے لیے ضروری ہے، اس کو سیف گارڈ کرنے کے لیے بھی ضروری ہے. لیکن وہ کنٹریز جو ایران کے ساتھ سپورٹ کے لیے موجود ہوں گے ڈیفینیٹلی وہ ان کو رسپیکٹ بھی کرے گا. لیکن موسٹلی ایران جو فیس کرے گا وہ اٹس گوئنگ ٹو بی پوٹینشیل آئسولیشن مزید ان گلوبل مارکیٹ. آلریڈی بھی موجود تھی، ابھی اور زیادہ ہو جائے گی. اور اس کے ساتھ ہی جیو پولیٹیکل ٹینشنز بھی انکریز ہوں گے، کیونکہ کنٹینیوسلی جو میسج اسرائیل کی طرف سے آ رہا ہے وہ حالات کو اور خراب کرے گا. اور ساتھ ہی اگر ہم تہران کا اوور آل جو ان کا میسج ہم دیکھتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ دے آر گوئنگ ٹو ریزسٹ اگینسٹ اٹ، اور وہ اس کو ایز این ایکسٹرنل انٹرفیئرنس دیکھتے ہیں اپنے معاملات میں. تو یہ جو سنیپ بیک ہے سینکشن کا، یہ بیسکلی ریپرزینٹ کرتا ہے اس کنفرنٹیشن کو جو ایران فیس کرنے والا ہے. اور آبویسلی وہ اس ریجنل اسٹیبلٹی کے لیے بھی یہ ریئیکشن بہت کروشل ہے. سو دا بگ تھنگ اوور ہیئر از کہ کیا ایران اس جو نئی ویو آف سینکشن ہے کیا وہ کلیپس کر دے گا، یا اپنی اکانومی کو اسٹرینتھن کرے گا، یا اپنی اکانومی کو ایٹ لیسٹ اس سچویشن میں رکھے گا کہ وہ کلیپس نہیں ہوگی. So it's the big question and I would really like to know your opinion about it. کہ آپ کو لگتا ہے کہ ایران کوئی ایسا وے فائنڈ آؤٹ کرے گا جس میں وہ ان سینکشنز کو ریزسٹ کرے گا، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں وہ سرنڈر کر جائے گا؟ پلیز اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیں. لائک دس ویڈیو اینڈ سبسکرائب دا چینل. دس از ڈاکٹر گل عائشہ بھٹی. On the next video we are going to discuss another international news. Thank you.